वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। इस रमज़ान अल नूर ऑर्चर्ड हाउसिंग स्कीम पेश करता है बराह रास्त रोज़ाना ट्रांसमिशन A+ और पब्लिक न्यूज़ के ताबुन से। अल नूर ऑर्चर्ड हाउसिंग स्कीम की जानिब से अपने कस्टमर्स के लिए बहुत से कीमती इनामात हैं। अर्लियर हमने मोबाइल फ़ोन की कुरानंदाजी की, अब LCD और बाइक की कुरानंदाजी करनी है। प्लीज़ हम रिक्वेस्ट करते हैं अल नूर ऑर्चर्ड हाउसिंग स्कीम के कस्टमर्स से कि आप अपने बकिया वाजिबात क्लियर कर दें चांद रात तक, ताकि आपका नाम भी इस बैलेट बॉक्स में ऐड हो जाए और शायद आप गाड़ी के लकी विनर हों, उम्रे के टिकट के लकी विनर हों या हमारे बाकी इनामात के विनर बने। इसके अलावा अपने तमाम देखने वालों के लिए 5 मरले का प्लॉट जीतने का शानदार मौका। अभी अल जलील डेवलपर्स के सोशल मीडिया पेजेस पे जाएं, टैग करें, लाइक करें, शेयर करें और किसी खुशनसीब को 27 रमज़ानुल मुबारक को 5 मरले का प्लॉट मिलेगा थ्रू कुरानंदाजी। तो जब हमारे इतने प्यारे भाई हमारे साथ हैं, अली भाई अगर आप आएँ और अपने मुबारक हाथों से नाम निकालें हमारे, सबसे पहले तो आप नाम निकालेंगे हमारे LCD के विनर का। ये शाह साहब को दें पढ़ने के लिए, क्या आप ख्याल भी है? पढ़ सकते हैं। नाम, सिटी और रजिस्ट्रेशन। इनका नाम है जी मियाँ उमैर नदीम और लाहौर से हैं ये, और इनका रजिस्ट्रेशन नंबर है AMT 57566029। बहुत मुबारक हो जी आपको। एक और कुर्रा भी निकालना अच्छा, है बाइक के विनर का। मैंने कहा जरा मिक्स कर दूं अच्छी तरह। ये लें जी, हमने फिर से मिक्स किया और अब बाइक के विनर का नाम। इसको थोड़ा इधर से निकाल, इधर से भी निकालना जरूरी है। जी ये हैं जी फर्रुख बिलाल, इनका ताल्लुक भी लाहौर से है और इनका रजिस्ट्रेशन नंबर है BLN 1702835। बहुत मुबारक हो जी इनको। बहुत बहुत शुक्रिया अली भाई आपका। अच्छा व्यूअर्स, जब हम यहाँ पे हैं तो अब यहाँ पे आ जाते हैं। फैंस हो और रॉयल ना हो तो वो फैंस तो ना हुए, क्योंकि हर स्मार्ट इंसान की चॉइस है रॉयल फैन, जो दे लाइफ टाइम गारंटी और साथ जिंदगी भर का। रॉयल फैन ऑफर स्मार्ट चॉइसेस फॉर इट्स स्मार्ट कस्टमर्स। रॉयल स्मार्ट सीरीज के दिलकश डिजाइंस सिर्फ खूबसूरत ही नहीं है बल्कि परफॉर्मेंस में भी सबसे आगे हैं। आपको नॉइजलेस परफॉर्मेंस मिलती है, लॉन्ग लास्टिंग हाई PI PCB, पावरफुल एंड एडवांस 18 स्लॉट PM मोटर, 3 साल की मोटर प्लस 1 ईयर PCB वारंटी, ओनली 45 वॉट्स एट फुल स्पीड दे बिजली भी आपकी बच जाती है। तो डेफिनेटली आप भी ट्राई करें व्यूअर्स। जैसे कि आप जानते हैं डेली हम रॉयल फैन के कोई ना कोई कीमती इनामात से आपको नवाजते हैं आसान से सवाल का जवाब देने पे। तो व्यूअर्स याद रखिएगा, हर स्मार्ट इंसान की चॉइस है रॉयल फैन। आगे बढ़ते हैं व्यूअर्स और चलते हैं हम किचन की तरफ, क्योंकि किचन में हमारी प्यारी सी शेफ हुमा किरमानी आ गई हैं। लेकिन उनके पास जाने से पहले आपको ये ज़रूर याद कराऊंगी कि डेटॉल साबुन और डेटॉल हैंड वॉश का इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये आपको 100 बीमारियां फैलने वाले जरासीम से महफूज रखता है। हमारे दीन में सफाई निस्फ ईमान कहा गया है और आपको भी अपनों का और अपना ख्याल रखना है। डेटॉल का इस्तेमाल करके कोविड जैसे खतरनाक जरासीम से अपने आप को बचा के रखे। रिमेंबर टू वॉश योर हैंड्स, वेरी इंपॉर्टेंट। आ गए हम किचन में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ और मुझे नज़र आ रहा है कि हम इस वक्त फ्राई कर रहे हैं कश्मीर कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति में सबरोसो की चिकन कचौरियाँ, जो आपकी और मेरी हम दोनों की फेवरेट हैं। क्या हाल है उमा? मैं बिल्कुल ठीक हूँ जी, आप बताएं। अल्लाह का बहुत शुक्र। आज एक्चुअली मैं सबकी बहुत फेवरेट चीज़ बना रही हूँ, क्लब सैंडविच बना रही हैं आप। और क्या क्या? लेकिन उसके साथ जो है मैं जो सॉसेस बनानी बता रही हूँ वो बड़ी इंटरेस्टिंग है और बाज़ार के सैंडविचेस में तो हमें मिलती हैं और टेस्ट डिफरेंट लगता है। तो आज उसकी रेसिपी जो है वो रिवील करेंगे हम। और क्लब सैंडविच के लिए हमें अंडे चाहिए। अंडा जिस तरह मैंने अभी फ्राई किया था, फुल फ्राई करके उसके ऊपर ही मैंने चीज़ का स्लाइस लगा दिए। ब्रेड्स जो है वो टोस्ट कर लिए और जो सॉसेज हैं, एक तो मैं रेगुलर कॉकटेल सॉस जिसकी रेसिपी मैं पहले भी बता चुकी हूँ, एक तो वो बनाऊंगी, लेकिन उसके साथ एक क्रीमी मस्टर्ड और बारबेक्यू सॉस बनेगी। उसके लिए मेरे पास बारबेक्यू सॉस है, मस्टर्ड है और उसके साथ बारबेक्यू सॉस हम यूज कर रहे हैं। बिल्कुल, और उसके साथ मिल्क पैक क्रीम है।
تو اس کو مکس کر کے ہم اس کو بیٹ کر لیں گے, اور جس طرح آپ کاکٹیل ساس لگاتے ہیں ایک سلائس پہ, ساتھ میں آپ وہ دوسرے سلائس کے اوپر آپ یہ کریمی ساس جو ہے باربیکیو ساس وہ لگائیں گے, اور چکن لگائیں گے ایک لیئر کے اوپر, اس کے ساتھ ویجیٹیبلس لگائیں گے, آئس برگ لگائیں گے, ٹومیٹوز ہیں, سلاد کے پتے ہیں جی. اس کے علاوہ دوسری جو لیئر ہوگی اس کے اندر ہم انڈا لگائیں گے اور چیز لگائیں گے, اور اس کو پیک کر کے اس کو کاٹیں گے, اس کو سرو کریں گے. ایبسلیوٹلی ڈیلیشیس. اور مچلز ٹماٹو کیچپ کے بارے میں, اور مچلز ساسز جو ہیں وہ بہت ہی لذیذ ہیں, ڈفرینٹ شیپس اینڈ سائزز میں آتے ہیں, اور کوئی بھی اسنیک کمپلیٹ نہیں ہوتا مچلز کے بغیر. اور مچلز ٹماٹو کیچپ کی تھک ٹماٹوئی فیل ہے, آپ نے ضرور ٹرائی کرنا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ملک پیک کریم جس کا ہم نے استعمال کیا ہے آج اپنے اس مزے سے کے کاکٹیل ساس کے اندر. کاکٹیل ساس ہی ہے نا یہ, باربیکیو کا باربیکیو ساس. اس میں ہم نے منہ میں پانی آ گیا, اس میں ہم نے ملک پیک کی کریم استعمال کی ہے جو 3 ویریئنٹس میں آتی ہے. ریگولر کریم بھی ہے, بریکفاسٹ کریم بھی ہے, اور وپنگ کریم بھی ہے. اس میں ہم نے استعمال کی ہے ریگولر کریم جو مسٹرڈ پیک ہے, جو 100% ڈیری ہے, 29.5% اس میں فیٹ ہے, اور آپ کو میں یہ گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتی ہوں کہ اس میں کوئی بھی ویجیٹیبل فیٹ ایڈڈ نہیں ہے. 100% ڈیری کریم ہے. گریٹ کنسسٹنسی, گریٹ ٹیسٹ, اور شیفس کی بھی یہی چوائس ہے. اچھا, میں نے جیسے کہ بتایا کہ ہم فرائی کر رہے ہیں چکن کچوریاں سبروسو کی کشمیر کوکنگ آئل اینڈ بناسپتی میں. مزیدار کھانے اور اپنوں کا ساتھ ہمیشہ سے رمضان مبارک کا ایک بہت ہی اہم حصہ رہا ہے, اور اس کنیکشن کو مزید اور اسٹرانگ بناتا ہے کشمیر کوکنگ آئل اینڈ بناسپتی 100% نیچرل انگریڈینٹس کے ساتھ. اور یہ ساتھ ہمارے ساتھ نبھا رہا ہے 1962 سے, یعنی کہ بہت عرصے سے. اور سبروسو کی چکن کچوریوں کے بارے میں نے پہلے بھی آپ لوگوں کو بڑی دفعہ بتایا ہے کہ بہت ہی لذیذ ہیں اور بہت ہی لائٹ اینڈ فلفی سی تیار ہوتی ہیں. آپ بھی اپنے گھر پہ بنا کے ٹرائی کیجیے گا اور بتائیے گا. اگر آپ نے ان کو ڈیپ فرائی نہیں بھی کرنا تو آپ ان کو بیک بھی کر سکتے ہیں, اور یہ بہت ہی مزے کی لگتی ہیں چائے کے ساتھ یا کسی ٹھنڈی سی ڈرنک کے ساتھ. اور جب ٹھنڈی سی ڈرنک کی بات کرتے ہیں تو ٹینگ ہمارے ذہن میں آتا ہے. ٹینگ جو ہے وہ ایک ایسی مشروب ہے جو ہر بندہ انجوائے کرتا ہے. رمضان کا مہینہ ہے اور ہمارے ملک میں آج کل شدید گرمی ہے, تو آپ بھی روزے کے دوران جو پانی کی کمی ہوتی ہے, نمکیات کی کمی ہوتی ہے, یہ آپ کی فلفل ہو جاتی ہے جب آپ ٹینگ کا استعمال کرتے ہیں. چاہے آپ مینگو ٹینگ یوز کریں, اورنج, موسمی, پائن ایپل, لیمن, پیپر, ضرور ٹرائی کیجیے گا اور ہمیں بھی فیڈ بیک دیجیے گا. اور فائنلی موئیز گڑ پاکستان میں پہلی بار حفظان صحت کے اصولوں کے عین مطابق تیار اور پیک کیا جاتا ہے. یہ بہترین قسم کی گنے کے رس سے تیار کیا جاتا ہے, اور یہ اس کی بائی دا وے بہت ہی آسان سی پیکنگ جو ہے, باسہولت پیکنگ جو ہے, وہ آپ کی زندگی کو کافی آسان کر دیتی ہے. اینڈ ان تمام چیزوں کے ساتھ ساتھ یہ آپ کے ہاضمے کو بھی بہتر کرتا ہے, آپ کی قوت مدافعت کو اسٹرانگ کرتا ہے, اور آپ کو دیر پا توانائی فراہم کرتا ہے. تو ہم اپنے کچن کے کاموں میں اس وقت تھوڑے سے مصروف ہیں. آپ ویورز ایک چھوٹی سی بریک لے لیں. جب آپ بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ہم اپنے ڈیبیٹنگ سیگمنٹ کی طرف بڑھیں گے. جی ہاں, ویلکم بیک فرام دا بریک ویورز. قاسم بھائی میری طرف بڑے غور سے دیکھ رہے ہیں کیونکہ اس وقت ہم لوگ اپنے ڈیبیٹ سیگمنٹ کی طرف جانے والے ہیں. اب ہمارا سیمی فائنل راؤنڈ شروع ہو چکا ہے اور 4 پارٹیسپینٹ شامل ہوتے ہیں, 1 سلیکٹ ہوتا ہے, 3 گھر چلے جاتے ہیں. اور فرسٹ گرینڈ پرائز ہے عمرے کا ٹکٹ اینڈ موٹر بائک, اور سیکنڈ رنر اپ کا پرائز ہوگا موٹر بائک. قاسم بھائی اوور ٹو یو. جی بہت شکریہ جی. آج کا جو ٹاپک ہے وہ لو میرج کے حوالے سے ہے. آپ کریں نہ کریں آپ کی مرضی, لیکن آپ کا جو ٹاپک ہے عاقب مجتبیٰ, آپ کا ٹاپک ہے لو میرج کے حق میں دلائل دینے ہیں. آپ اللہ کرے کہ آپ کی ہو جائے لو میرج, مسکرا رہے ہیں, لیکن آپ نے حق میں دلائل دینے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور یاد رکھنا کہ گھر والے بھی پروگرام دیکھ رہے ہیں. جی بیٹا بسم اللہ کریں. صدر علی وقار, اس عنوان پر میں لکھنے بیٹھا. آنکھیں بند کی تو چشمے تصور سے ایک منظر دیکھا کہ ایک تاجر جو نہ تو اپنے مال میں ملاوٹ کرتا ہے, جو نہ تو اپنے مال کا نقص بتاتے ہوئے پیچھے ہٹتا ہے, بلا کی ایمانداری کرتا ہے. کہ یہ منظر آج سے پہلے عرب نے کبھی نہ دیکھا
کہ جو مال عیبدار ٹھہرا وہ اسے ایک کونے لگاتا ہے اور کہتا ہے کہ بارش سے ٹپکتے ہوئے پانی کی بدولت یہ غلہ خراب ہو چکا. اس کی ایمانداری کے چرچے کچھ اس انداز سے بلند ہوتے ہیں کہ خاتون جنت سیدہ خدیجہ الکبریٰ اس ایمانداری کو اپنے سینے میں سماتی ہیں اور نکاح کا پیغام محبت کی صورت بھیجتی ہیں، تو دوسری جانب وہ تاجر رحمت للعالمین بن کر اس پیغام کو قبول کرتا ہے اور دونوں پسند کی شادی کو پروان چڑھاتے ہیں. صدر علی وقار داستان آگے بڑھتی ہے. خاتون جنت ایک جانب، رحمت للعالمین ایک جانب، اور ان دونوں کی پیاری لاڈلی بیٹی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کہ جن کے نکاح کے چرچے اب عرشوں پہ ہوا کرتے ہیں. صدر علی وقار خالق کائنات کے حبیب بجائے فیصلہ اپنے ہاتھ میں لینے کے اپنی صاحبزادی کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بیٹی میں تیرا ہاتھ شیر خدا کے ہاتھ میں دینا چاہتا ہوں، فقط یہ روایت قائم کرنے کے لیے کہ شادی پسند کی جائے. صدر علی وقار جو درس مجھے میرے دین نے دیا، جو درس مجھے میرے نبی اور احادیث نے دیا، صاحب اختلاف انہی درس کو جھٹلانے آئے ہیں. کہ صدر علی وقار جب میری آنکھیں کھلی تو میں نے اس خواب کی بھیانک تعبیر دیکھی کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان میں اس درس کو جھٹلایا جاتا ہے کہ یہاں بچے پیدا ہوتے ہیں تو ان کی منگنیاں کر دی جاتی ہیں، کہ جہاں پھپھو اپنے نکمے بیٹے کی شادی اپنی MSc کردہ بھتیجی کے ساتھ کر دیتی ہے. یہی چیزیں خاندانوں کی بربادی کا باعث بنتی ہیں. صدر علی وقار خاندانوں کی بربادی کا باعث بنتی ہیں. جناب صدر، میں ہاں کو نہ، سچ کو جھوٹ، دن کو رات اور حق کو باطل نہیں کہہ سکتا کہ میرے ساتھی مقرر کی جانب سے آنے والی صدائیں ان لوگوں کا ساتھ دیتی ہیں کہ جو 2 ٹکے کی دولت کی عوض اپنی صاحبزادی کا ہاتھ ایک شرابی کے ہاتھ میں دے دیتے ہیں. تو صدر علی وقار میں آج اپنا سیاہ لباس زیب تن کر کے دنیا جہان کے محبت کرنے والوں کی وکالت کروں گا کہ اب کی بار میں گاؤں کے کسی چودھری کو اپنے آپائج بیٹے کی شادی غریب کے کسی پڑھی لکھی بیٹی کے ساتھ نہیں ہونے دوں گا، اس کی زندگی کا سودا نہیں کرنے دوں گا. کہ صدر علی وقار مجھے میرے نبی نے ظلم اور زبردستی کی بجائے پسند اور رضامندی کا درس دیا. جناب صدر، دل کو کہاں قبول دماغوں کے فیصلے، دل تو محبتوں کے قبیلے کا فرد ہے، دل تو محبتوں کے قبیلے کا فرد ہے. آپ کی سماعت. ویری نائس، ویری میرا خیال ہے نائس. اس تقریر کی بنیاد پہ کروا دینی چاہیے. ہاں جی، ایسے جتنے دلائل ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ ان کی لو میرج کروا دینی چاہیے بے شک. جزا کے طور پہ. اچھا، سیکنڈ پارٹیسپینٹ ہے ذیشان علی اور ان کا جو ٹاپک ہے لو میرج کی مخالفت کرنی ہے آپ نے. منصفین کی اجازت چاہتا. جی بسم اللہ. صدر علی وقار، لو میرج لڑکا اور لڑکی کی باہمی رضامندی سے ہونے والی شادی ہے، جبکہ ارینج میرج میں نہ صرف لڑکے اور لڑکی کی رضامندی پر منحصر ہے بلکہ دونوں کے خاندان ایک ایسی متفقہ نسل پر شروع ہوتے ہیں جس میں دونوں خاندان کی رائے شامل کی جاتی ہیں. صدر علی وقار، اگر میں بات کروں تو لو میرج کی، تو اس لو میرج کی اگر میں بات کروں، صدر علی وقار، لو میرج لڑکے اور لڑکی کی رضامندی پر منحصر ہے. کچھ نہیں، آپ چلتے جائیں. صدر علی وقار، لو میرج لڑکا اور لڑکی کی رضامندی پر منحصر ہے، جبکہ ارینج میرج نہ صرف لڑکے اور لڑکی کی رضامندی پر منحصر ہے بلکہ دونوں کے خاندان ایک ایسے متفقہ فیصلے پر عمل پیرا ہوتے ہیں جس میں بزرگوں کی آراء اور رشتہ داروں کی معاونت حاصل کی جاتی ہے. یوں تو یہ قرارداد یہی رد ہوتی ہے کہ فقط 2 دماغوں کو 2 خاندانوں پر فوقیت دی جا سکتی ہے، ہرگز نہیں. تو صدر علی وقار، اگر نفسیاتی طور پر بھی دیکھا جائے تو شادی سے پہلے عاشق و مشوق کی امیدیں آسمان کو چھو رہی ہوتی ہیں، اور مزید یہ کہ انہوں نے تارے اور سورج تک توڑ لانے کے وعدے کیے ہوتے ہیں. لیکن مسئلہ تو تب پیدا ہوتا ہے جب گھر کی گندم بھی پوری نہیں ہوتی، تو پھر گھریلو جھگڑے کو سلجھانے کے لیے نہ تو بزرگ آتے ہیں نہ خاندان. اپنی پسند لائے ہو تم جانو اور تمہارا کام. صدر علی وقار، محبت کی شادی کا مطلب ہے شادی سے پہلے محبت، مطلب کہ شادی سے پہلے لڑکے اور لڑکی کا ایک دوسرے کو ملنا، لڑکے اور لڑکی کا ایک دوسرے کو ملنا، اور سب کے، اور مزید یہ کہ ملنے دے یار، کچھ نہیں ہوتا. جتنی دیر ہے بیٹا اس کو تو یوٹیلائز کرو. صدر علی وقار،
इसको छोड़ने सदर आली वकार। और बात अगर मैं दलील की करूं तो इस बात पे मैं ख़त्म करता हूं अपनी बात कि सदर आली वकार, क्या हम कचरे के ढेरों में मासूम बच्चों की लाशें देखना चाहते हैं? क्या हम गैरत के नाम पर कत्ल को परवान चढ़ाना चाहते हैं? हरगिज़ नहीं। तो सदर आली वकार, आज मैं ये कहने पर मजबूर हूं कि लव मैरिज औलाद के खालिस रिश्ते छीनने का दूसरा नाम है। लव मैरिज जुल्म जबर का ऐलान है। लव मैरिज जुल्म जबर का ऐलान है। लव मैरिज गैरत के नाम पर कत्ल होने वाला परवान है। तो आज मुझे कहने दीजिए, लव मैरिज नाकाम है, लव मैरिज नाकाम है। अब सब बहुत शुक्रिया बेटा, थैंक यू। अच्छा कासिम भाई, ऐसा क्यों होता है? मैंने नोटिस किया है कि कभी कभी बच्चे बहुत वेल प्रिपेयर्ड आते हैं लेकिन फॉर सम रीज़न वो उस वक्त परफॉर्म नहीं कर पाते। ये बिकॉज आप पब्लिक स्पीकर हैं, आप शायद बेहतर अच्छा, मेरा ख्याल है कि जब भी आप याद करके आए हैं और तकरीर करना चाह रहे हैं ना, तो आपको भूल जाएगी। बिल्कुल सही। और जब भी आपके पास कंटेंट है, कॉन्सेप्ट क्लियर है और उसे आप अल्फाज को दे के पैरहन पहना के अच्छे अल्फाज का, जुमलों का, वो ज्यादा ताकतवर होती है। आप दुनिया की बेस्ट स्पीच निकाल लीजिए, बेस्ट डिबेट्स निकाल लीजिए, वो याद नहीं की हुई। अगर वो याद की हुई हो, बल्कि इवन इस वक्त हमारे प्राइम मिनिस्टर के बारे में कहा जाता है बेहतरीन तकरीर करते हैं, वो याद थोड़ी की होती है। उससे पहले कितने प्राइम भुट्टो साहब के बारे में कहते हैं मजमे लूट लेते थे, ऐसे वो हाथ मारते थे और माइक सारे गिर जाते थे और दुनिया सारी उठ जाती थी। तो वो एक नेचुरल अंदाज था। मेरा ख्याल है हमारे जो बच्चे हैं ज्यादातर वो रट्टा लगा के आते हैं और उन्हें खुद भी नहीं पता होता कि जो वो बोल रहे हैं उसके पीछे कॉन्सेप्ट क्या है। बट ऑल्सो कासिम भाई, मैंने नोट किया कि एटलीस्ट जब हम लोग डिबेटिंग करते थे, व्हेन आई वाज इन ग्रामर स्कूल, तो आई रिमेंबर कि हम डिबेट करते थे, हम सबका अपना अंदाज था। अब 2-3 किस्म के अंदाज हैं जो सारे बच्चे फॉलो करते हैं एंड वही वर्ड्स यूज करते हैं, उसी तरीके से आपसे मुखातिब होते हैं। मुझे तो हमेशा जो थोड़ा सा डिफरेंट और हट के कोई काम करता है, और वैसे भी हम नोट भी उसी चीज को करते हैं। खैर ऑब्वियसली विद सच अ बिग पब्लिक स्पीकर, मोटिवेशनल स्पीकर, उस्ताद मेरा बनता नहीं है, आप भी सर, बट ये मेरा एक ओपिनियन है। ब्रेक की तरफ चलते हैं, थोड़ा सा सबको एक ब्रीदर देते हैं, वापस आएंगे तो अक्सा महानूर कानों को सांस लेने देते हैं, कानों को सांस लेने देते हैं। ब्रेक के बाद आते हैं। Welcome back from the break, viewers. Al Noor Orchard presents Noor-e Ramazan. कासिम भाई, डिबेट लव मैरिज कुछ? जी, अब मैं लव मैरिज की बात नहीं कर रहा, मैं अरेंज मैरिज की बात करने लगा हूँ। और नेक्स्ट जो पार्टिसिपेंट हैं वो महानूर, अक्सा महानूर हैं, और अक्सा महानूर का ताल्लुक वीआईपी कॉलेज तलागंग से है। आपका बेटा टॉपिक है अरेंज मैरिज के हक में दलाइल। बिस्मिल्लाह करें। कबूल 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 है सदर आली वकार। एक तरफ मुबारकबाद का शोर उठता है तो दूसरी जानिब दुआए खैर के कलमात अदा होते हैं। और इस तरह वो शहजादी कि जिसकी पैदाइश को मेरे रब ने रहमते खुदावंदी कहा, किसी और के आंगन की जीनत बनती है। कि सदर आली वकार, निकाह शादी तो वो अटूट बंधन है जिसे वालिदैन के साये शफकत और बुजुर्गों की दुआओं में बांधा जाए तो उसमें खुदाए लम यज़ल की रज़ा शामिल होती है, फरिश्तों की दुआ शामिल होती है, रिश्तेदारों की उमंगें तो बहन भाइयों की बेगर्ज मोहब्बत शामिल होती है। और इसे मेरा ये इज्जत मुआब मुआशरा अरेंज मैरिज का नाम देता है कि बाबुल की दुआएं लेती जा तुझको सुखी संसार मिले, मैके की कभी ना याद आए, ससुराल में इतना प्यार मिले, मैके की कभी ना याद आए, ससुराल में इतना प्यार मिले। मगर सदर आली वकार, आज इस ईमान में पेश करदा करारदाद के मुखालिफिन चिल्ला कर इस पाकीज़ा रिश्ते को जुल्म बर्बरियत और जबरी निकाह का नाम देंगे। मगर मेरा जलता ज़मीर उनसे, आपसे और इस ईमान में मौजूद हर जी नफ्स से ये सवाल करता है कि आखिर क्यों हमने मगरबी इक़दार को अपनाया? आखिर क्यों लिबरलिज्म के नाम पर मोहब्बत की आड़ में गैर शरई ताल्लुकात को बढ़ाया? आखिर क्यों इन गैर शरई ताल्लुकात को लव मैरिज का नाम देकर लोगों की जिंदगियों को अजीरन बनाया? कि बरक्स इसके ईमान में पेश करदा करारदाद
अरेंज मैरिज तो नाम है दो मोहब्बतों के मिलाप का, अरेंज मैरिज तो नाम है उस पाकीज़ा रिश्ते का कि जिसमें रब की रज़ा और वालिदैन का इत्मीनाने कल्ब शामिल होता है और कायनात का ज़र्रा ज़र्रा इस रिश्ते की मुबारकबाद और कभी ना टूटने की गवाही देता है। अरे मेरे प्यारे निशातो वस्ल की घड़ियां मुबारक हों, दुआओं में परो कर लाए हम खुशियां मुबारक हों, दुआएं झूम कर आए तेरी इस ज़ीस्त में हर पल, दुआएं झूम कर आए तेरी इस ज़ीस्त में हर पल, ये खिलते फूल और मासूम सी कलियां मुबारक हों, ये खिलते फूल और मासूम सी कलियां मुबारक हों। आप सबकी समातों का बेहद शुक्रिया। शुक्रिया। नेक्स्ट जो पार्टिसिपेंट्स हैं, हमजा मुबशर इनका नाम है और ये प्यास कॉलेज कसूर से इनका ताल्लुक है जी। अच्छा, हमारी जो पिछली पार्टिसिपेंट थी बड़े ठहराव से, जी जी जी, और उनका अंदाज बड़ा अच्छा था और कह लीजिए उनका कंटेंट भी अच्छा था, बस एक तरफ देख रही थी। दरअसल कम्युनिकेशन स्किल नाम है सबको इंगेज करने का, तो ना चाहते आप अगर एक ही तरफ देखने लग पड़े हैं तो ऑडियंस इंगेज नहीं होती। बॉडी लैंग्वेज से भी आप एक्चुअली आई वाज ट्राइंग टू फॉलो हर रादर देन वो हमें इंगेज सबको देखे ना जी। हमजा बिस्मिल्लाह कीजिए, आपका टॉपिक है अरेंज मैरिज की मुखालफत में दलाइल आपने देने हैं। हमजा मुबशर। मसला है सदर आली वकार, मसला उस सोच का कि जो जहालत के साथ जन्म लेती है, अपनी फरसूदा रवायात के साथ खेलकर जवानी की दहलीज तक पहुंचती है और अना का अनाज खाकर दो खूबसूरत जिस्मों की खुशियों को खा जाती है। मसला है सदर आली वकार उस सोच का जो 16 साला लड़की को 60 साला बूढ़े से ब्याहने पे मजबूर करती है। मसला है जी वकार, मसला है कहीं खानदानी, कहीं मुआशी और कहीं सियासी मुफाद की आड़ में दो लोगों पे मुसल्लत होती इस सोच का। मसला है जी वकार हर उस जात का कि जो खुद को ही दानाओ बीना मुनसिफो अकबर जानती है और जी वकार दो लोगों की राय उसके लिए कोई अहमियत नहीं रखती कि ईवाने बाशऊर में पेश करदा इस करारदाद की पुरजोर मुखालफत है जी वकार कि आज मेरे मुल्क के हस्पतालों में थैलीसीमिया और इस जैसे कई अमराज का शिकार होने वाले बच्चे इसी खानदानी नस्ल दर नस्ल शादी का नतीजा हैं। और जी वकार आज के ईवाने बाशऊर में मेरी सबसे बड़ी दलील इस कायनात की सबसे पकीज़ा तरीन औरत यानी हजरत खदीजा का इस कायनात के सबसे बाकिरदार बाहयात तरीन आदमी यानी हुजूर अक़दस को भेजा गया शादी का वो पैगाम है जिसे हुजूर अपनी खुशी से करते हैं। लेकिन सदर आली वकार जब आज के अहद के नौजवान ने अपनी राय का इजहार अपने अजदाद के सामने किया तो वो ओछा, लोफर और बेशरम कहलाया गया कि वो काफिला तेरी बस्ती में एक रात का ठहरा, हर किसी को अपनी पसंद के ख्वाब आ रहे हैं। मैं जानता हूं तू उस वक्त भी मौजूद न था वहां जब ये लोग तेरी मौजूदगी मना रहे थे। बगैर मर्जी के ब्याहे गए थे हम दोनों, कबूल कहते हुए होंठ थरथरा रहे हैं, कबूल कहते हुए होंठ थरथरा रहे हैं। आप सबकी समातों का बेहद शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। हमारे चारों कंटेस्टेंट्स अब हमें मेन स्टेज पे प्लीज़ ज्वाइन करें। कासिम भाई, अब वो वाला स्टेज आ गया है कि लिटरली हमें एक कंटेस्टेंट को सिलेक्ट करना है जो आगे जाएंगे और उसी के ऊपर अगर आपने फीडबैक देनी है, जनरल फीडबैक देनी है तो दे दे, बट नाम सिर्फ एक कंटेस्टेंट का लिया जाएगा जो नेक्स्ट मरहले में। अच्छा, जनरल फीडबैक ये थी कि एक हमारे दोस्त ने वो भूल गए, रिदम ख़राब हो गया, कंटेंट कईयों का बड़ा बिखरा हुआ था, बॉडी लैंग्वेज नहीं थी। आप
आपने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, लेकिन आज उस तरह नहीं थे जैसे पहले आप होते हैं। यानी अगर मैं आपकी सारी पिछली डिबेट्स याद करूं तो वो आज वो वाली एनर्जी नहीं थी। हालांकि आपका एक्सप्रेशन बड़ा अच्छा है, वॉइस हमेशा मैंने लिखा है बड़ी अच्छी है, लेकिन आज थोड़ा सा फ़र्क था। और बेटा आपने अच्छी कोशिश की, बहुत अच्छी कोशिश की, कंटेंट भी अच्छा था, लेकिन वो अंदाज़ एक तरफ देखना और एक ही स्टाइल से बोलना, आवाज़ को थोड़ा सा बना के बोलना। की बात कर रहे हैं ना, जी अक्सा की बात कर रहा हूँ जी। और फाइनली जो जीतते हैं वो है हमजा मुबश्शिर। हमजा की आवाज़ बड़ी अच्छी है। अच्छा, हमजा की स्ट्रेंथ भी वॉइस ही है। कंटेंट ये बड़ा सख्त मुकाबला था आकिब का और हमजा का आपस में, लेकिन हमजा की यहाँ स्ट्रेंथ ये थी कि बॉडी लैंग्वेज, एक्सप्रेशन और इंगेज करके सबको साथ लेके चलना, ये एक बहुत बड़ा फन है। बड़े जानदार थे आप। सबसे बड़ी बात आपकी जो अंदाज था उसमें ठहराव था। आप क्या है कि रुक के बात कर रहे थे, यानी कहते ही नहीं चले जा रहे थे। ठीक है, वेरी नाइस, शाबाश हमजा, वेरी अच्छा, मैं ज़ीशान आपको ज़रूर एक बात कहना चाहूँगी कि वेल डन, यू केप्ट गोइंग टिल द एंड, यू डिडंट गिव अप, एंड दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि आपने अपनी स्पीच कंप्लीट की, जैसे तैसे भी की, यू कंप्लीटेड इट। और याद रखना कि जितना टाइम है यूटिलाइज इट, यू नेवर नो, शायद आपके 2-3 वर्ड्स ही आपके काम आ जाएं। अलूर ऑर्चर्ड की तरफ से हमारे चारों कंटेस्टेंट को एक गिफ्ट हैम्पर मिलेगा। बेस्ट ऑफ लक हमजा मुबश्शिर, अभी जर्नी आगे है। और हमारा पहला ग्रैंड प्राइज जो होगा राइट एट दी एंड वो उम्रे का टिकट और मोटर बाइक होगी, और सेकंड प्राइज जो होगा वो मोटर बाइक होगी बाय सेल्फ। तो लेट्स सी कि आगे क्या होता है। मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। हम मोइज गुड़ जो है वो ऐड कर रहे हैं पानी के अंदर, क्योंकि जैसे कि आप जानते हैं अब हम उस स्टेज पे पहुंच गए हैं कि इफ्तारी का वक्त करीब है। सो हमारी डिशेस के बारे में बताएं। मैं गुड़ को मिक्स करती हूँ। बिल्कुल, क्लब सैंडविच बनाया मैंने, और आपने कचौरियाँ फ्राई की थी, चिकन कचौरियाँ। सारा काम मैं ही तो करती हूँ किचन में व्यूअर्स। बिल्कुल जी, उसके साथ टैंग बना है और मौसमी फ्लेवर टैंग है आज। अभी आप बना रही हैं गुड़ के साथ ड्रिंक, इसमें सत्तू ऐड करेंगे हम, और एंड वी विल बी गुड टू गो। तो व्यूअर्स, आप भी हमारी वेरियस रेसिपीज़ जो हैं जो हम क्रिएट करते हैं आपके लिए ट्राई किया करें। एंड व्यूअर्स, आई होप कि आज का प्रोग्राम आपको अच्छा लगा होगा। मुझे याद है कि एक उम्रे का टिकट अभी बाकी है, तो उसकी तरफ चलते हैं। थैंक यू सो मच शेफ उमा, थैंक यू। व्यूअर्स, जल्दी से फाइनल उम्रे का टिकट जो है हमारा, जो आज का कुरानंदाजी का लास्ट हिस्सा है, उसकी तरफ चलते हैं। एक लास्ट उम्रे का टिकट निकालेंगे, कासिम भाई ही नाम विनर का अनाउंस करेंगे, और उसके बाद हमें कसस की तरफ लेके जाएंगे। तो ये हैं हमारे विनर का नाम। जी कासिम भाई। जी, विनर है जी अब्दुल्ला, लाहौर से इनका ताल्लुक है। रजिस्ट्रेशन नंबर इनका BLN 124045। बहुत बहुत मुबारक हो, बहुत बहुत मुबारक हो। अच्छा, 2 लोगों के नाम लिखे हैं, अब्दुल्ला एंड जाहिदा अब्दुल्ला। तो आई थिंक एज अ कपल ये ओनर हैं। बहुत बहुत मुबारक हो आपको। और व्यूअर्स, अब कासिम भाई कसस की तरफ चलते हैं। जी, बहुत शुक्रिया जुगन। अच्छा, आज का जो कह लीजिए, इसे वाकया तो नहीं कहेंगे, लेकिन ये एक तमसील, मिसाल मौलाना रूम ने अपनी मसनवी रूमी में दी है, और ये वन ऑफ द बेस्ट एग्जाम्पल है अगर ज़िंदगी को समझना हो। मौलाना रूम फरमाते हैं कि इंसान तू अमल ज़ख़ीरा करने में फ़िक्रमंद है, मगर अब तक जो ज़ख़ीरा हो चुका है उसकी हिफाजत करने को तो तैयार नहीं है। तेरी मिसाल उस शख्स की है जो गंदम जमा करता है, लेकिन उस गोदाम में जो चूहे आने का रास्ता है उसे बंद नहीं करता। लिहाजा गंदम की बोरियां भर भर के तू लाता जा रहा है, उस गोदाम में रखता जा रहा है, और चूहे उस गंदम को खाते जा रहे हैं। तो अगली बोरी लाता है, तेरी पिछली बोरी चूहे खा चुके होते हैं और तुझे परवाह नहीं होती, तुझे फिक्र नहीं होती कि वो चूहे खा गए हैं। तो मौलाना रूम फरमाते हैं कि अपने सामान की हिफाजत कर, कुछ इकदाम से गौर कर के वो चूहे क्या हैं। वो चूहे गुनाह है, वो हक तलफियाँ हैं, वो जुल्म है, वो ज़्यादती है, बद इखलाकी है, गीबत है, जो तू हर वक्त करता है। और नतीजा ये होता है कि वो सारी गंदम जो तेरा अमल की शक्ल में है, वो अमल उस चूहों की शक्ल में, वो चूहे उसे खाने लग पड़ते हैं और तेरा अमल ज़ाया हो जाता है। हम अपनी ज़िंदगी में देखें कितने खैर के काम हम करते हैं, लेकिन जब हम गीबत करते हैं, किसी की बुराई बयान करते हैं,
بد اخلاقی کرتے ہیں تو نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ ہمارا وہ نیک عمل ضائع ہو جاتا ہے. ایسے بڑے لوگ ہیں جو اچھے کام کریں, شریف انسان ہیں, جینٹل مین ہیں, لیکن ان کا رویہ اچھا نہیں ہے. ان کو کسی نے سکھایا نہیں ہے کہ بھلے سے بات کیسے کرتے ہیں, نرمی سے بات کیسے کرتے ہیں, خوش اخلاقی سے بات کیسے کرتے ہیں, رستہ کیسے دیتے ہیں, آسانی کیسے پیدا کرتے ہیں, دعا کیسے دیتے ہیں, کسی کو رخصت کیسے کرتے ہیں, کسی کو ریسیو کیسے کرتے ہیں, کسی کو تحفہ کیسے دیتے ہیں. یہ چھوٹے چھوٹے سب کام اگر ہم سیکھ لیں تو وہ نیک اعمال جو ہم کر رہے ہیں وہ پرزرو ہو گئے, وہ سنبھالے گئے, اور اللہ ہمیں ان کا اجر دے گا. بہت بہت شکریہ. کیا بات ہے قاسم بھائی. کیونکہ اب ہم فائنل سٹیجز کی طرف ہیں جہاں پہ ہم نے اپنے ویوز کو خداحافظ کہنا ہے, کلام کی طرف بھی جائیں گے, لیکن علی بھائی اینڈ میں کوئی ورڈز آپ ہمارے ویورز کے ساتھ شیئر کرنا چاہیں گے؟ ہم نے آج نرمی اور رحم دلی کی بات کی, تو گفتگو کو ریپ اپ کرتے ہوئے, اس کو ریپ اپ کرتے ہوئے ایک آخری بات میں گزارش کر دوں کہ ہم جو کچھ بیان کرتے ہیں, حضرت سفیان ثوری سے کسی نے پوچھا کہ حضرت آپ بہت بڑے محدث بھی تھے, صوفی بھی تھے, عالم بھی تھے, ان سے کسی نے پوچھا کہ کوئی ایک چیز بتائیں جو آپ نے مشکل ترین پائی ہو. آپ فرماتے ہیں جو میرے علم میں آ جائے اس کو کرنا سب سے زیادہ مشکل ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں سب کچھ پتہ ہے, اب کرنے کی طرف جانے کی دیر ہے. ہم میں سے ہر بندہ جتنی ضرورت ہے جاننے کی اس سے زیادہ ہی جانتا ہے, کم کوئی بھی نہیں جانتا. اب ضرورت یہ ہے کہ وہ جاننا کس کے لیے ہے. میں چاہتا ہوں کہ باقی سارے عمل کریں, ہم سب دوسروں کو عمل کروانا چاہتے ہیں. اصل پرابلم یہ ہے خود نہیں کرنا چاہتے. اگر ہم 20% بھی خود عمل کرنے لگ جائیں, چلیں 80% پریشر رکھیں دوسروں پہ, نو پرابلم, 80% دوسروں پہ رکھیں, 20% خود لگنے لگ جائیں تو بہت سے مسائل حل ہو جائیں. جس طرح ابھی شاہ صاحب نے اشارہ کیا کہ وہ چوہوں کے دروازے, چور دروازے بند کرنے کی ضرورت ہے. ہم نیک کام بھی کرتے ہیں لیکن ہم نے خود اندرونی طور پہ گناہوں کا حظ لینے کے لیے, لطف اندوز ہونے کے لیے, خلوت کو ناپاک کرنے کے لیے چور دروازے رکھے ہوئے ہیں اپنے لیے. اور ہمیں سے ہر بندہ جانتا ہے, بتانے کی کسی کو ضرورت نہیں. بس وہ چور دروازے روزانہ ایک ایک بند کریں. ایک بزرگ کا کال میں پڑھ رہا تھا شاہ صاحب, وہ کہتے ہیں کہ جب تک تم اپنے اوپر یہ چور دروازے بند نہیں کرتے ہو, وہ بہت سیانہ ہے, وہ دروازہ کھولتا نہیں ہے. جب یہ بند ہو گئے اسے پتہ ہوگا کہ یہ تو میری انتظار میں بیٹھا ہے, پھر وہ کھل جائے گا. کیا بات ہے علی بھائی. اور قاسم بھائی الٹیمیٹلی تو ایک ہی بات ہے جو میں اکثر لوگوں کو کہتی ہوں کہ ہمیں دوسروں کے لیے وہی پسند کرنا چاہیے جو ہم اپنے لیے پسند کرتے ہیں. یہ صرف کپڑوں میں اور دوسری وہ جو کہتے ہیں نا فزیکل چیزوں کی بات نہیں ہو رہی, لہجہ بھی. مجھے ایک دفعہ کسی نے کہا کہ تم غصے بہت جلدی ہو جاؤ, غصہ تمہیں بہت چڑھتا ہے. میں نے کہا مجھے چڑھتا ہے. اگر مجھ سے انسان پیار سے بات کرے, مجھے کوئی پیار سے زہر بھی دے گا, میں پی لوں گی. یہ ایک فیکٹ ہے ویورز, اور یہ ہم میں سے بہت سے ایسے لوگ ہیں کہ اگر ہمیں پیار سے کوئی زہر کا گھونٹ بھی پینے کے لیے کہے گا ہم پی لیں گے. لیکن آپ اگر بدتمیزی سے, لاؤڈلی, ہارشلی, زیادتی کر کے اپنی بات منوانے کی کوشش کریں گے, آپ صحیح بھی ہوں گے تو دل نہیں چاہے گا ماننے کا. تو جب میں یہ اپنے آپ پہ فیل کرتی ہوں تو پھر ہمیں یہ چیز دوسروں پہ بھی اپلائی کرنی چاہیے. نو ڈاؤٹ کبھی کبھی ہم زندگی سے تنگ ہوتے ہیں, اریٹیٹڈ ہوتے ہیں, غصہ چڑھا ہوا ہوتا ہے, تھکے ہوتے ہیں, 100 مسائل ہوتے ہیں. لیکن ویورز, محبت سے کہا ہوا ایک لفظ جو ہے وہ دل میں اتر جاتا ہے, اور ہارشلی کئی بھی 1000 باتیں جو ہیں وہ دل تک کیا دماغ تک بھی نہیں پہنچتی, اور صرف دل میں اور ارد گرد نفرتیں پھیلتی ہیں. تو پازیٹیوٹی کے ساتھ ہمیں آگے بڑھنا چاہیے. میری طرف سے خدا حافظ. قاسم بھائی آپ ہمارے ویورز کو کیا کہیں گے؟ جی بہت بہت شکریہ. میں کہوں گا اس سے آسان سبق کیا ہو سکتا ہے. 1 روپیہ خرچ نہیں ہوتا اچھے اخلاق پہ, اچھے لہجے پہ, نرم لہجے میں بات کرنے. جب 1 روپیہ خرچ نہیں ہوتا, اور کمائی دیکھیں کتنی بڑی ہے, واہ کہ اس پہ جنت پکی ہے. میں اس حدیث کو مجھے ایکوریٹ تو نہیں یاد, علی وقار قادری صاحب, میں مفہوم حدیث بتا دیتا ہوں کہ جنتی جو ہیں وہ ان کا دل چڑیا کی طرح نرم ہوگا. بالکل ہے. تو کبھی چڑیا کا دل دیکھیں. حدیث کے لفظ ہیں, بڑی شاندار بات کہیں, اکثر اہل الجنت بلعن, حضور اکثر اہل جنت بولے ہوں گے, جن کو ہم دنیا سے یار ہے کملا جی اب پھر اکثر اہل جنت اس دل کے لوگ ہوں گے, بولے. یہ سب تمہارا کرم ہے آقا, یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کے بعد
بات اب تک بنی ہوئی ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے۔ کوئی سلیقہ ہے آرزو کا، نہ بندگی میری بندگی ہے۔ کسی کا احسان کیوں اٹھائے، کسی کو حالات کیوں بتائے، کسی کو حالات کیوں بتائیں۔ تمہیں سے مانگیں گے تم ہی دو گے، تمہیں سے مانگیں گے تم ہی دو گے، تمہارے در سے ہی لو لگی ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے۔ عطا کیا مجھ کو درد الفت، کہاں تھی یہ پر خطا کی قسمت، کہاں تھی یہ پر خطا کی قسمت۔ میں اس کرم کے کہاں تھا قابل، میں اس کرم کے کہاں تھا قابل، حضور کی بندہ پروری ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے۔ بشیر کہیے نذیر کہیے، انہیں سراج منیر کہیے، انہیں سراج منیر کہیے، جو سر بسر ہے کلام ربی، جو سر بسر ہے کلام ربی، وہ میرے